अस्सलाम वालेकुम तालिबात। गवर्नमेंट कॉलेज फॉर विमेन एफ ब्लॉक सेटेलाइट टाउन रावलपिंडी से मैं हूं आपकी अप्लाइड साइकोलॉजी की टीचर समीना अशरफ। हम लोग स्पोर्ट्स साइकोलॉजी का चैप्टर पढ़ रहे हैं और आज हम इसमें पढ़ेंगे पर्सपेक्टिव्स इन स्पोर्ट्स साइकोलॉजी, यानी खेलों की नफ्सियात में मुख्तलिफ नज़रियात। खेलों की नफ्सियात में मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल को एक्सप्लेन करने के लिए जो नज़रियात पेश किए गए हैं वो ये हैं: द माइंडफुल बेस्ड अप्रोच, द सिस्टमेटिक अप्रोच, द फैक्ट्स अबाउट मेंटल हेल्थ इन स्पोर्ट, द हिप्नोसिस अप्रोच और द हाइब्रिड अप्रोच। अब हम इन नज़रियात को देख लेते हैं कि इनका क्या मतलब है। सबसे पहले है द माइंडफुल बेस्ड अप्रोच। माइंडफुलनेस का मतलब होता है कि जो काम भी कर रहे हैं उसको हाजिर दिमागी के साथ करें और उसमें मुकम्मल तौर पर मुतवज्जो होकर और अपने इर्द गिर्द के तमाम माहौल को तवज्जो में रख कर उस काम को किया जाए। माइंडफुल बेस्ड अप्रोच जो है ये स्पोर्ट्स साइकोलॉजी में बाद में आई। इससे पहले जो अप्रोच राइज थी वो थी स्किल ओरिएंटेड अप्रोच। स्किल ओरिएंटेड अप्रोच का मतलब ये था कि इसमें खिलाड़ी के स्किल को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बनाने की कोशिश की जाती थी। लेकिन रफ्ता रफ्ता ये समझ में बात आने लगी कि स्किल चाहे जितने मर्जी बढ़ा लिए जाएं, लेकिन अगर इंसान माइंडफुल नहीं है तो उन स्किल्स का भी कोई फ़ायदा नहीं और एथलीट गलती कर सकता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि माइंडफुलनेस बेस्ड अप्रोच स्किल्स की नफ़ी करती है या ये उनके ख़िलाफ़ है। ये एक एडिशन के तौर पर इस अप्रोच को राइज किया गया, यानी इस अप्रोच के मुताबिक अगर स्किल्स के साथ साथ माइंडफुलनेस भी मौजूद हो तो खिलाड़ी की परफॉर्मेंस बहुत बेहतर हो सकती है। माइंडफुल बेस्ड अप्रोच की जो ख़ास बात है कि इसमें हियर एंड नाउ एक्सपीरियंस को फोकस करने की कोशिश की जाती है और इस हियर एंड नाउ एक्सपीरियंस के दरमियान कोई भी डिस्टर्ब करने वाली जो चीज़ें हैं उनको ख़त्म करने की कोशिश की जाती है। इसके बाद जो अगला नज़रिया है वो है द सिस्टमिक अप्रोच। ये नज़रिया ये कहता है कि एथलीट रिलेशनशिप ओरिएंटेड होते हैं, यानी जिस तरह एक इंसान एक समाजी हैवान है इस तरह एथलीट भी समाज को, ताल्लुक़ को, अपने इर्द गिर्द के ग्रुप को या लोगों को बहुत अहमियत देते हैं। हर इंसान जिस माहौल में रहता है उसमें उसके बहुत कॉम्प्लेक्स हालात होते हैं जिनमें साइकोलॉजिकल, सोशल और हर किस्म के फैक्टर्स काम कर रहे होते हैं। हर एथलीट का भी एक अपना एक इन्वायरमेंट होता है, एक साइको सोशल इन्वायरमेंट होता है जो कि हर एथलीट का अपना होता है, दूसरों से डिफरेंट होता है, जिसको कि हर एथलीट अपने हिसाब से रिस्पॉन्स देता है। इसी तरह हर एथलीट जब स्पोर्ट्स में एंटर होता है या जब वो उनके अंदर पार्टिसिपेट करता है तो जो कंडीशंस होती हैं, जो हालात होती हैं वो हर एथलीट के दूसरों से मुख्तलिफ होते हैं। इसमें बहुत सारी बातें शामिल हो जाती हैं, जैसे एथलीट की बैकग्राउंड है, उसकी फैमिली है, उसके फ्रेंड्स हैं, कोचेज़ हैं, इसी तरह जो स्पोर्ट्स के महकमे से काम करने वाले जो ऑफिशियल्स वगैरह होते हैं वो हैं। तो इन सब का जो एक्सपीरियंस है वो हर एथलीट का अपना डिफरेंट होता है। तो इस अप्रोच के मुताबिक अगर किसी एथलीट को काउंसलिंग की ज़रूरत पड़े या वो किसी प्रॉब्लम का शिकार हो तो सिस्टमेटिक अप्रोच के मुताबिक एक एथलीट के दूसरों के साथ जो रिलेशनशिप्स हैं उनको सिस्टमेटिकली देखने की ज़रूरत है और कोई एक तरीका नहीं है जिसको हर एथलीट के ऊपर एक ही यकसा अंदाज में अप्लाई कर दिया जाए। इसलिए स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट जब किसी एथलीट को मशवरा देगा तो अगर वो सिस्टमिक अप्रोच के मुताबिक मशवरा देगा तो वो उसको कोई लगा बंधा मशवरा नहीं दे देगा, बल्कि उसके ख्याल के मुताबिक जो एथलीट है वो ही अपना बेहतरीन एक्सपर्ट है, अपने बारे में, अपनी सिचुएशन के बारे में वो सबसे बेहतर समझ सकता है। और एक काउंसलर का या एक स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट का काम सिर्फ ये रह जाता है कि वो एथलीट को उसके मसाइल से और पॉजिटिव चेंज लाने में मदद दे, लेकिन ये सब कुछ करना एथलीट ने खुद है।
اس کے بعد اگلا جو طریقہ یا اپروچ ہے وہ ہے دا فیکٹس اباؤٹ مینٹل ہیلتھ ان اسپورٹ۔ یہ تو سب کو پتہ ہے کہ اسپورٹس بہت ہیلدی ایکٹیویٹی ہوتی ہیں، اور جب انسان اسپورٹس میں جاتا ہے، ایکسرسائز وغیرہ کرتا ہے، تو اس سے نہ صرف اس کا باڈی صحت مند ہوتا ہے بلکہ اس کا مائنڈ بھی صحت مند ہوتا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک اسپورٹس مین، ایک ایتھلیٹ کسی نفسیاتی الجھن کا شکار نہیں ہو سکتا، وہ کسی ایموشنل ڈسٹربنس یا کسی مینٹل پرابلم کا شکار نہیں ہو سکتا۔ کھلاڑی بھی سائیکولوجیکل پرابلمس کا شکار ہوتے ہیں، بلکہ کچھ معاملات میں اگر دیکھا جائے تو کھلاڑیوں کی زندگی میں سٹریس کا عنصر عام لوگوں سے کہیں زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ ان کے لیے ٹریننگ کا سٹریس ہوتا ہے، مقابلے کا سٹریس ہوتا ہے، میڈیا کو فیس کرنے کا سٹریس ہوتا ہے۔ تو اس کی وجہ سے اکثر ایتھلیٹس میں ڈپریشن اور انگزائٹی پیدا ہو سکتی ہے۔ اس اپروچ کے مطابق اس بات کو تسلیم کیا جانا چاہیے کہ ایک کھلاڑی کی زندگی میں کتنے سٹریسرز ہوتے ہیں اور ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جانا چاہیے تاکہ ان کو کم سے کم رکھا جا سکے۔ اگلی اپروچ ہے دا ہپنوسس اپروچ۔ ہپنوٹک ٹرانس آپ جانتی ہوں گی کہ کیا ہے، کہ اس میں ایک ماہر ایکسپرٹ جو کہ ہپنوٹزم کا ماہر ہوتا ہے، وہ اپنے کلائنٹ کو یا اپنے سبجیکٹ کو ایک انکریزڈ سجیسٹیبلٹی کی اسٹیٹ میں لے جاتا ہے۔ پہلے اس کو ریلیکس کروایا جاتا ہے، پھر وہ اپنے ایکسپرٹیز کو استعمال کرتے ہوئے ایک ٹرانس کی سچویشن میں لے جاتا ہے۔ یہ ایک ایسی سچویشن ہوتی ہے کہ جس میں ارد گرد کی چیزوں کے ساتھ توجہ بالکل کم ہو جاتی ہے اور پوری توجہ صرف اور صرف ہپنوٹسٹ کے الفاظ کے اوپر ہوتی ہے، جو کہ ریپیٹیٹیو الفاظ استعمال کرتا ہے۔ ماحول کو بالکل پرسکون رکھا جاتا ہے، ڈسٹریکٹنگ نہیں ہونا چاہیے ماحول کو، اور عموماً ایک کاؤچ پر لٹا کر یہ ہپنوٹزم کا جو کام ہے وہ کیا جاتا ہے۔ بیسیکلی یہ ایک بہت انکریزڈ ریلیکسیشن کی اسٹیٹ ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سجیسٹیبلٹی بھی بڑھ جاتی ہے۔ سجیسٹیبلٹی بڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ ایتھلیٹ بہت سجیسٹیبل ہو جاتا ہے، یعنی اب اس کو جو ہپنوٹسٹ ہے جو بھی مشورہ دے گا یا جو ایڈوائس دے گا یا جو سجیسٹ کرے گا، ایتھلیٹ اس کو مانے گا۔ تو بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ہپنوٹک ٹرانس میں لا کر ایتھلیٹس کی بہت سی غلط عادتوں کو دور کیا جا سکتا ہے۔ مثلا اگر کسی ایتھلیٹ کو ہپنوٹک ٹرانس میں لا کر اس کو یہ سجیسٹ کیا جائے کہ آئندہ تم ٹریننگ پر دیر سے نہیں پہنچو گے، تو وہ ایتھلیٹ وقت کا پابند ہو جائے گا۔ لیکن یہ ہپنوٹک اپروچ کتنی فائدہ مند ہے اور کتنی ایفیکٹو ہے، اس کی ایفیکٹونیس کے بارے میں مختلف سائیکالوجسٹ کی رائے میں اختلاف پایا جاتا ہے، کیونکہ یہ دیکھا گیا ہے کہ ہپنوٹک ٹرانس میں تو سجیسٹیبلٹی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، لیکن اس سجیسٹیبلٹی کا اثر بعد میں کھلاڑیوں کی زندگی کے اوپر کوئی خاص نہیں پڑتا۔ اس کے بعد اگلی جو اپروچ ہے وہ ہے دا ہائبرڈ اپروچ، اور یہ بہت ہی آسان اپروچ ہے یا آسان طریقہ ہے۔ اس طریقے کے مطابق موجودہ ترقی یافتہ زمانے میں، جبکہ نفسیات کی سائنس بہت ترقی کر چکی ہے، ایک سائیکالوجسٹ کو کسی ایک اپروچ کے اوپر لمیٹڈ نہیں رہنا چاہیے، بلکہ اس کو تمام اپروچز کا مطالعہ کرنا چاہیے، اور ان تمام اپروچز کی جو اچھی باتیں ہیں اور جو اپلائی کی جا سکتی ہیں ان کو استعمال میں لانا چاہیے۔ یعنی ایک سائیکالوجسٹ کو اپنی اپروچ، کسی بھی اپروچ کو اپلائی کرتے ہوئے فلیکسیبل ہونا چاہیے۔ دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہائبرڈ اپروچ میں ایک سائیکالوجسٹ مختلف نظریات کا مکسچر اپنی پریکٹس میں اور کھلاڑیوں کی پرفارمنس کو بہتر کرنے میں استعمال کرتا ہے۔ تو طالبات، یہ تھیں اسپورٹس سائیکالوجی میں استعمال ہونے والی کچھ اپروچز۔